अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बना वबअस फ़ीहिम रसूलन मिनहुम यत्लू अलैहिम आयातिक वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमत वयुज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। काफ़ी वफ़रा से ज़मीन तज़किये बहस शुरू और तज़किये नफ्स के मुंगे बुनियादी खबर अदारा चे इंसान अल्लाह पेजनी दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द पेजन गले बहस मुंग शुरू करो पे कि मुंग वे च द्रे किस्म खलक दे यो फलासिफा दी बल मुतकल्लिमीन दी और द्रेम सूफिया दी। फलासिफा अल्लाह संग पेजनी मुतकल्लिमीन संग पेजनी अगेर पार रागी सोर्स सरे कम जराए दी च अल्लाह पे पेजंदेश तो दागे दो डलो ना मुंग बहस कर दे दागी आरा हम कारकलू और दागी दराए गलती हम वाजह कलवा चदा अल्लाह दे पेजन गले पबारे के द मुतकल्लिमीन और दारेंगे द फलासिफो नजरियात गलत थी दुरुस्त नरी द्रे मराए द सूफिया पनीज द अल्लाह पेजन गली कशफ बांध की चरेता रागी पो जब के मुआयना हुई दस्तरगो दसर पस्तरगो बांध लीदल यानी द अल्लाह द हकीकत पे जनगलो दागी पनीज बांधे अलागी कीगी चे इंसान अल्लाह पखपलस्तरगो गिनी दवा द अल्लाह द पे जनगले जरिया दा उस मखनीद व किस्म खलक दागी राय खुदा चे अल्लाह द अकल पजोर बांध लीदेश पे कि हम अगयो डलदासो चागी अकल अगे तो कुली इख्तियार वर्कलो द्वे मडला द मुतकल्लिमीन हुआ चागी अकल द शरीयत खिलाफ के इस्तेमाल हो और दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आग सिफात कम च दाग ज़ात सर पेवस्ती अगे सिफातों के अगी तावील को यदा से तावील चाहे गैर शरई उसूल लारी शरीयत के द्व किस्मा खबरी आयातुना द्व किस्मई यह आ गई चागा दागे मफहूम वाज़ही माने बिल्कुल खकारई हर लिखा पड़ा और हर जाहिल और अमी पाएवान पुनिश अरे तो मुहकमात हुई द्वेमा किस्म आयतु नहीं चदारे जाहिरी मानन नहीं मुराद बल्कि दागे खपलियो मफहूमी अगर मफहूम माने कम खलक हुई अरे तो मुतशाबिहात हुई कुरान करीम चे कम जैकेद आयतुन तकसीम कई सूरत आले इमरान के न पाए के दा खबर हम गई चे असल किताब मुहकमात असल अहकाम पाए आयतुन किली शिवी चागा मुहकमात यो सड़े क मुतशाबिहात हल्कीन द मुहकमात परणा के वह हल गई फितना दे दे के जुड़शी चसड़े मुतशाबिहात मुस्तकिल दखल कौल कोशिश की अगे नबिया फितना पैदाश दा उसूल और दा तरीका कुरान करीम के अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम द्वारा किस्म खबर इतनी कुरान करीम फरमाई मिन आयातुन मुहकमातुन हुन्ना उम्मुल किताब
व उखर मुतशाबिहात, दा अल्लाह परी किताब के बाज आयातुना महकम दी हुन्ना उम्मुल किताबे चागद किताब असल दी। बमाने असल मुहकमात द अल्लाह द किताब असल दी। टोल आयातुना टोल हदीस चिकल पाए के मुतशाबिहात राशि नागबद मुहकमात परणा के हल को लिश तदे गणम साल लिमुंग सर शरीयत के मसलन कुरान करीम फरमाई लैसा कमिस्लिही शैउन, दा अल्लाह पशांत हिस्स सिज निश्ता, अल्लाह मिसल न लरी, दा अकीदा शुआ वाज़ेह हुक्म शदा ची मखलूक के दसीज अल्लाह सरा दा से पेजन गलो चाहे कि मिसलियत पैदाशिदा मुमकिन न रहे। उस सवाल पैदा की जो कुरान करीम के दा अल्लाह बारे के फरमाइली च आगाज समी वल अलीम ने, अल्लाह समी और बसीर रहे। और कुरान करीम इंसाना बारे के फरमाई जालना और समिया बसीरा, मुंगा इंसान समी और बसीर जोड़ कर रहे दे सर बसकोस। अल्लाह समी और अलीम रहे बसीर रहे, इंसान समी और बसीर रहे, उदा मिसल न शदाओ ना दा मिसल न रहे। दागे वजह दारा चिदा अल्लाह लिदल दाग कतल दाग इलम दा असबाब तो मुख्ताज न रहे। द इंसान इलम द इंसान कतल द दिली दल ददा और दल दा असबाब तो मुख्ताज दा संग दागे मिसल दारेंगे इंसान तर यह खास हद पूरी और चीज विनी आगा औरी पाए पुएगी, दागे खास हद न चाहिए चीज पूर्तशी ब्या इंसान न पाए पुएगी नहीं विनी नावरी। अल्लाह रब्बुल इज्जत दागद अपारा द मसाफतुनो खबरी निश्ता मुदास अल्फाजों की और तशाबोदा, लेकिन हकीकत के देखे सब मिसलियत निश्ता। पदेव जाग सड़े मुसलमान निशी गणले चिराग ख्याल लाई चेरा फलाने हम बगैर दासबाब विनी, बगैर दासबाब और आरसी, बगैर दासबाब लिदिल गई द हर जैन लिदिल गई द हर जैना और दिल गई पहाड़ सपोरे दाद कुफर अकीदा जक गणलिश चदा गरे मिसलियत पैदा की अल्लाह सरा। अल्लाह रब्बुल इज्जत दावा बारे के कुरान करीम फरमाई यदुल्लाहि फौका अयदीहिम, द अल्लाह लास दे दी द ला सुनो द पासा यद बमाने लास दलता मागा सवाल राजी जिता हुए दा चिकल अल्लाह मिसल निश्तरे मसील निश्तरे मिसाली निश्ता न कुरान करीम अगर पर अल्लाह संग साबित ही संगदा फरमाई चदा अल्लाह लास तेरे दीद लास पशान संगदा वही चदा अल्लाह लास तेरे दीद लास तपासा ला सवाल पैदाश उस दे के कम खलक चेगीता मुंगा मुतकल्लिमीन वायु अगी आयत करीमा के खपल अकल चलो लगे अगी दा वेले चदा अल्लाह मिसल खु निश्तरे चिकले मिसल निश्तरे गलते के दयद माना मुंगा लास न खूबिया बल्कि दयद माना मुंको कुदरत नेमत यदुल्लाह फौका अयदीहिम दावाने के यगी दा अल्लाह नेमत ते दी दलास दपासा इन्हें कम सहाबे किरामो चबया तेरे जुआन कर दे दा अल्लाह नेमत ते पर दीवान ने
दा तावील अगी पर ख्याल बांधे को चिमुंगा अल्लाह लसोक मसील और मिसाल न गणू खुदा खबर है द अकल पर जोर कड़े द नकल पर जोर नकड़े बाद खलकी दागी ख्याल लाई चदा कम मुफस्सिरीन दा राय पेश करेगा नो दे गंदे दखपल ख्वाहिश न करेगा खबर अदा से न देव मुआहिद मुसलमान ख्वाहिश बांधे दाव पर इरादा बांधे हमला कवल दा दानशमंदी न रहा इस्लाम मुंग लदा इजाजत न आ गई जमा रहना दा मतलब न रहे चे मुतकल्लिमीन गन्ने माना सही करे दागी माना गलत था लेकिन दाही गलते बुनियाद ख्वाहिश न रहे हवाए नफ्स न रहे अगर सिर्फ दारे चेहरी दा साबित की चे अल्लाह रब्बुल इज्जत दारा चौं के मसील निश्तरे मखलूक दावा पशानते के दे निशी पदे वजह मुंग बदलते के द माना नियामत और कुदरत को दागी सबब दगरे लेकिन जमुंग दे माने सर इख्तिलाफ और दे तक गलत वायु अगरचे दागी इरादा ब दुरुस्त भी दाल्ला तौहीद साबित ही अल्लाह द मखलूक द तशाबोना मुस्तस्ना कई लेकिन दा माना गलत था संगा गलत था कुरान करीम के फरमाई बल यदाओ मबसूततान बल्कि अल्लाह द्वारा सुना ढेर फराखनी दयद माना कमुंग नियामत को बदलता के वसमा नहीं माना बदलता दाई चिदा अल्लाह द नेमत नी फराखा हाल या कुरान करीम न मालूम चे वहन तावद्दू नेमत अल्लाह ला तुहसूहा कचरे तासो दा अल्लाह नेमत नशमेरल शुरू के दाए हातन शेकोले दा अल्लाह एहसानात न शेशमेरले दलता तवद्वदी दे देना मुंग पगलते पोशू चिदयद माना दलते के नेमत न रहे कुरान करीम फरमाई अल्लाह रब्बुल इज्जत इब्लीस ता हुक्म को मलाइको तैम हुक्म को चे तासो आदम ता सजदो के मलाइको सजदो कड़ा आदम नकड़ा इब्लीस नकड़ा अल्लाह रब्बुल इज्जत इब्लीस ने तपूस की मालका अल्लाह तसजुदा तासो उज़र दे सो दलील ले चे ताज सजदो नकड़ा आया चाहता खलक़तुहु बियदैया कम चे मा पखपलो द्वारो लासे जो करे खलक़तुहु बियदैया दलते के माना कुदरत न चली नियामतों न चली उसबार खलक चिरागी सर के शैतान ननौती अरे वही कुरान करीम नदा ला साबित छू और दा से ला सुना ला कसम के जमुंग ला सुनरी राव तशाबो शोब्यात राव तमसील छ मुसलमान खुदा की दसाती चे लई सक मिथली शैन दा अल्लाह पशानते शे निश्तरे खल्क और दिन में गप जो करे क्या है 400 की पुई अकीदा बांधे हर सुख में पुई की नौर तफसीलात खबरें दलता की तहकीक द खबर राजे चे संगा कुरान करीम दो किस्मों ने तकसीम करूं चियो मुहकमाती यो मुतशाबिहाती आगा मुहकमात हन्नो मुल किताबे चागद किताब असल दी व उखर मुतशाबिहात औसाया तुला दासरी चा मुतशाबिरी दलता मंगा तकसीम कुस लैसा कमिथली शैउन ला मुहकमात यदुल्लाह फौका ऐदीहिम दारेंगे खलक़तु बियदैया दा मुतशाबिहात दा मुतशाबिहात बहुत हल्कू द मुहकमात रना दा अल्लाह द पे जनगलो दा बुनियाद मुश्ता खल्क दा रुक्कड़ रे ईमान मुजमल की हुई असिफ चे आमनतु बिल्लाहि कमा हुआ बेअस्माही व सिफातिही
ایمان مجمل استوال وخو بخوا اے د ایمان هغه غټه غټه خبرې چې هغه اجمالی طور مونږ بیانو په دې جمله کې ندای بنیاد دا چې آمنت بالله کما هوا ما پا الله ایمان وروړل هغه چې هر څنګه ای بیا اسماءه و صفاته دا الله پاس ما باندې زما ایمان دی دا په صفاتم زما ایمان دی صفات یې سړي اوس پوهېږي په نه سره چې پوهېږي نه ایمان به څنګه راځي پرې زه نه پوهېږم په دې وجه موږ د پوهېدلو کوشش کوو چې صفات الهیه باندې ځان پوهول پکار دي اسنه چې تشبیه او تجسیم ته لړ شي اسنه چې دا وایي چې دا الله لاسونه دي زما د لاس غوندې کافر بشي لکه اصول لارې چې لیس کمثلی شیء دا الله په شان ته څوک نشتا اس چیز دا الله په شان ته نشتا بل طرف ته دا الله صفات هم تسلیمه دا الله صفات چې منه د محکماتو نه راکې منه او څنګه منلی شي هغه به دا وایي چې دا الله لاسونه شته ظاهری معنی مراد ده لیکن هغه د مخلوق د لاسو غوندې نه دي بس خبره ختم شو متشابه منحل که د محکم پلان دی لیکن تعویل مونږ نه کوو ځکه تعویل دا د اهل سنت کار نه و دا د متکلمینو کار و هغه متکلمین چې کې اکثر معتزله اهل سنت والجماعت دا عقیده ده چې دا الله په صفاتو کې با تعویل نه کوو امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه دا کتاب دی الفقه الاکبر دا بعض خلکو دی فقه لفظ سره نه لګي فقه ویډیو خراب چیز ہے فقه پوهه ته وایي رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من یرد اللہ بی خیرا یفقهه فی الدین اللہ چې چا په باره کې د خیر ارادو کی د خیر فیصلو کی هغه ته د دین پوهه ورکی د دین پوهه ته فقه وایي قرآن کریم کې ته حکمت وایي نبی صلی اللہ علیہ وسلم دې ته حکمت وایي یؤتی الحکمت من یشاء ومن یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا الله ورکی د دین پوهه چاله چې وغواړي چاله چې د دین پوهه ورکړی شو یقینا دل ډېر خیر ورکړی شي قرآن ورته الحکمت وایي حدیث کې ورته فقه وایي د دین سمجھ خوارزه افراط و تفریط یو سړی هغه د قرآن او حدیث یو مطلب د خپل ذهن په زور یا د علم په زور معلوم کی دیتا وی فقه دا بالا غی دلیل وی چې په دې څخه خارجي دلیل موجودی خارجي دلیل چې نه بیا چارای دلیل نه ده زمون خلق ولګي راغوي دا فقه کتاب ده منیا د فقه کتاب ده ناغه دا اول نه تر اخره داسې منی لکه چې قرآن منی بلکہ قرآن کے دا بعض خبروں نے انکار کی پائے نہ کافر کی اور منیا کے دا بعض خبروں نے انکار کی انہیں مسلمان ہو دی دا ذہنیت خلق لجوگڑ انسان چکم سمجھ حاصل کی اغیر پار شرط دائر قبولیت چپائے سے دلیل موجود پدے وجہ دا انسان بعض خبروں سر اتفاق کی رشی اور بار خبروں سر مخالفت کو لشی دا د علم خبرې پرې خلق نه پوهېږي دی وایي د یو سړي چې منې ټول به یې منې گویا کې دا الله او رسول له او که مخالفت یې کوي نه بالکل هر څه به بیا نه منې گویا کې دی کافر دی دا غلطه طریقه ده دا چېرته د هوښیارتوب کار نه دی چې سړی یو کتاب مني ټول دی ومني چې نه مني ټول دی نه مني دا صرف یو د الله کتاب دی چې موږ د دې پابند یو چې به ټول منو یو ذات په دنیا کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا هغه هر وینا اب منلی شي دا هر قول دلیل دی هغې نه سوا د بل چا نه هر قول دلیل دی نه هر فعل دلیل دی علماء ځان جهال جوړ کړي دي
یو سړی باندې ته حواله ورکې نو تا ته وایي دغه منې او دی نه منې بیا په هغې دلیل شته دی په کوم څیز چې دلیل وي نو خلک هغه قبلوي په کوم چې دلیل نه وي نو هغه پاتې شي نو بهر کیف الله رب العزت داغه په صفاتو زمونږ ایمان دی آمنت بالله کما هو باسمائه و صفاته مال ایمان وړه په الله باندې لکه څنګه چې هغه دی داغه په اسماء او داغه په صفاتو دا الله اسماء سدي دا الله اسماء کې اسم د رازق روزي ورکي انسان روزي رسان نشي کېږي دا الله په اسماء کې د خالق الله پیدا کول کوي مخلوق خالق نشي جوړوي دا اسم دی کله یو سړي ذهن کې راځي چې دا روزي ما پیدا کړي یا زه روزي رسانم دې دا الله اسماء کې شرک دی او کافر دی ظالم ډېر غلطه زمونږ راسي دي چې هغه مونږ کفر ته رسوي لیکن ایمانیات نه مونږ واقف نه یو دا غي باوجود د مسلمانانو دعوی کو ودارنګ الله صفت ید ید بمانه لاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا اللہ رب العزت دولا سندی وکلتا یدیہ یمین اور دا دولا سنخری صحیح حدیث اس دے کے بدا سے نوے چے گئے اللہ زما استاغم دے جسم دے کتا جسم ثابت کرو تو کافر کے گی بدے کتا داوے چے دا اللہ اولاس دے غاڑے ترے بل دے غاڑے ترے تاو کفر دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل دا اللہ دعا اللہ سنخری دا متشابہات شو دیکھے بعد تعویل لکوس پدیوے دا اہل سنت والجماعت دا عقیدہ دا چمونگ دا اللہ صفات منو بغیر تکیفن دا غیر کیفیت نہ بیانو دا نوائی چے دا اللہ لاس زمان لاس غندرے دا نوائی چے پہے کی پنزو گوتی دی دا نوائی چے آگا دا وخو دا پوستو کو نہ جوڑ دے مثلا اللہ پہ کوئی لیکن پدے کے تعویل بم نکو بغیر تکیف ولا تعویل ولا مجاز مجاز بم نوائیو دا اللہ حقیقتا ولا سندی سنگ چے دا غد شان لائق دی دا دا ایمان کار دوس پدے ایمان زان پوئے گئے چه دا اللہ رب العزت لاس ترے لیکن زماؤستا و لاس غننا لیکن تعویل بنکو قدرت مانا بنکو دا اللہ پہ جنگلی دا سمر خلق دے چاگیتا دا اللہ دا صفات و علم دے اسے دعوے کے ایمان مجمل ایمان مفصل ہوئی اللہ رب العزت اگر پہ جنگلی شی دا پیغمبر پہ اتباع کی صوفیاء کے صوفی دے اگر توی جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ رسالہ کو شیعیہ کے دعوی قول لکل دے چہ اللہ رب العزت تا عقلی لحاظ سرا دنزدیکت لارے علا طرق الانفس علا تعدد الانفس یہ دنیا کے سمر مخلوق دے حساب نشتہ پدے ہر یو مخلوق کی اوسارخ اللہ تا نزدیکت لارے دمر دی لک سنگ چہرے مخلوقات اور واح دی لیکن والطرق کلها مسدودتن اللہ طرح پہ جن گرے دا ٹول لارے بند دی الا علی من وافق الکتاب و سنہ دا لارے ہاگا چاہتا کلاوی گی چاہتا دا قرآن و سنت پیروکا دی قرآن نہ خبری دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث نہ خبری نہ اللہ طرح پہ جنگلے لار تلاش کی دا بنیاد در خبری ایمان ہم جوڑی پدے باندھنے یہ سڑے چے الہ ہوئی لا الہ الا اللہ ہوئی نہ دے سے شے منی الہ دے سے دوئی اور کم ذات چرے منی اللہ تعالی اس شے منی اگر یہ زبردست قوت پہ یہ زبردست ذات پہ داغا سے صفات تی آگا اللہ دخپل صفات سرمنی ترکے میں چہ انسان داغے صفات و علم نہیں حاصل کرے ترغے پورے دے اللہ نے پیجنی
सूफिया किराम दागी ख्याल लाओ च अल्लाह पे जनगलो द कशफ बजरिए की जमा यकीन दाए च सूफिया पखपल अंचरता अल्लाह में भी मिले मुमकिन न बल्कि हमारे द्रे हफ्ते मखी वेली उतासा चिकम खलकुदा वेली च अल्लाह दे मुंग तखपल जान खई न कुरान करीम मगे तो गुस्ताखी वेले वक्त बनी इसराइल वेलू अरिन अल्लाह जहरतन मुंतरे अल्लाह जान ख्यारो खई अल्लाह ख्यारा नहीं शिली देख ताकत निश्ते इंसान के दा मतलब नहीं चे अल्लाह लीदे निशी अल्लाह रब्बुल इज्जत लीदलेशी लेकिन दा इंसान तस्तुर्गो के दुमरा कुवत निश्तरे चे दा अल्लाह जात लीदेशी पदे वजह अल्लाह रब्बुल इज्जत दाए गुस्ताखे सजा गील और कम खलक चे दा अल्लाह पे जंगलो द दिन रुस्तु रकी चीजें विनम दा मुमकिन न अल्लाह दुनिया की निशिली दे जलील कदर ने भी सईदना मूसा अलैहिस्सलाम आवा फरमाई अल्लाह तो सवाल कही जरबे रब यारिनी अंजुर इलैक ए रबा मा तजान खया च ताविनम ना अल्लाह का तसोई च तमाली देश कुरान करीम फरमाई लन तरानी इन्नक लन तरानी यकीनन तवा निशिली दे अल्लाह निशिली दे दुनिया की नबी को निजाते निशिली दे नवली पर कम शमेर के खल को ख्याल लाए च वली द नबीना अफजली अरे कुफर अकीदा और आबाए सूफिया खरक वली विलायत तरसी द पैगंबर पे इत्तिबा के चिमुंग वली द नबीना गौर उगणो दा मुंग द नबी मर्तबा कम अकड़ आ कुफर हुए मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह लीदेश कुरान करीम फरमाई अल्लाह गतो फरमाए लाकिन इंजुर इलल जबल बेगर तो गुरख फैन इस्तकर मकानहु फसौफ तरानी कदे पखपल रेटिंग पातिशो ब्या शायद च तमाऊ ने अल्लाह पल नूर अगे तरफ तो मुतवज्जे कर तरफ कुरान करीम फरमाई जा लहू दक्का अगर बिल्कुल जरे जरे शो अल्लाह जात तास शे गण ले चौदम रस्पक दे या अगर नूर तास शे गण ले मूसा अलैहिस्सलाम चाह हालात कदरी उलिल खर्रा मूसा सायका मूसा बेहोश प्रेवत अल्लाह ने इलिदे ने अगर नूर लिदे दगर हालती चिली दल रहे मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश शेर किसे ना कुरान आयत पे खलक कुरान न मनी किसे पर मखगरी चाहे जी फलान की 200 जला अल्लाह लीदल ऐसा बकवास के ऐसे दरोग है अकीदे ना वाकिफ ने नजर अकीदा दावा चे अल्लाह पर दुनिया के निशिली दे आखिरत के वे मुसलमान विनी आखलक चगी जन्नतियान दी अगी बेविनी नौर कुफार अगी महजूब दी अगी अल्लाह निशिली दे नबार कैफ दादरे किस्म खलक हो यो फलासिफा बल मुतकल्लिमीन और बल सूफिया सूफिया रेखपले पोए त मारिफत वही अगी न मान लग